अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट की परफॉर्मेंस अनचेंज नोट पे यानी कि फ्लैट और रेंज बाउंड सिचुएशन मार्केट के अंदर दिखाई दी। स्टार्टिंग या इंट्राडे हाई की बात करें तो स्टार्ट में हम देख रहे थे कुछ नोट पॉजिटिव दिखाई दे रहा था मार्केट का, लेकिन ओवरऑल फ्लक्चुएशन और वीक का स्टार्टिंग इतना स्लो दिखा, यानी कि हम क्लोजर के टाइम की बात करें तो अगर मार्केट के अंदर ओवरऑल फ्लैट नोट आ गया, इट मीन्स कि मार्केट कल की मार्केट एक इम्प्रॉम्प्टू मार्केट होगी। यानी कि ये कहना मुश्किल होगा कि कल की मार्केट में क्या सिचुएशन जो है वो नजर आएगी। ओवरऑल अगर हम बात करें वॉल्यूम्स के लिहाज से तो फ्राइडे की तरह सेम क्लोजर और सेम वॉल्यूम्स काफी हद तक दिखाई देते हैं। यानी कि वैल्यू वाइज और प्रॉपर्ली अगर हम कहें कि वॉल्यूम वाइज तो वो जो लैक लस्टर बिहेवियर हो जाता था पहले की मार्केट की तरह, लेकिन अब मार्केट में वो दिखाई नहीं दे रहा। इट मीन्स के ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट्स और फंडामेंटल्स काफी हद तक पॉजिटिव साइड को इंडिकेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इन्वेस्टर्स की जहां तक बात है तो वो काफी हद तक ऑप्टिमिस्टिक दिखाई दे रहे हैं। यानी कि जो अगर ओवरसीज इन्वेस्टर्स की बात करें तो जब से रोशन डिजिटल ऐप इंट्रोड्यूस करवाई गई है तो वो काफी हद तक इंटरेस्टेड हैं और पाकिस्तान की मार्केट में वो काफी हद तक जो है हम कहेंगे एनर्जेटिक हैं और उनके अंदर पोटेंशियल नजर आता है कि वो आएं और इन्वेस्टमेंट करें पाकिस्तान की मार्केट में। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। मार्केट हाइलाइट्स के अंदर देखते चलते हैं आज की मार्केट की परफॉर्मेंस। ओपन हुई मार्केट 42,530.67 के लेवल पर, हाई साइड मार्केट की 42,720.98। यहां हम देख सकते हैं कि 300 के स्पैन में मार्केट ने ट्रेड किया है आज। लोअर वॉज 42,367.81 एंड फाइनली क्लोजर सेम एज द ओपनिंग 42,531.31 का, यानी 0.64 का इजाफा, बहुत ही माइनर इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 509.52 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में यानी फ्राइडे के मुकाबले में डिक्लाइन नजर आता है। 16.65 मिलियन शेयर का वैल्यू रही 14.54 बिलियन रुपीज। और वॉल्यूम लीडर्स में ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी, हैस्कॉल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.91 के इजाफे के साथ। 22.99 पे क्लोजर, 67.07 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए। पीआईबीटीएल सेकंड स्क्वाड पे 0.40 का इजाफा, 13.95 पे क्लोजर, 42.94 मिलियन शेयर ट्रेडेड एंड लास्टली फॉजी फर्टिलाइजर 1.23 का इजाफा देखा गया, 17.70 पे क्लोजर, 29.87 का कारोबार रहा। ये था टॉप सेक्टर्स मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। ओवरऑल हम देख रहे हैं वो पॉजिटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस जो डेली बेसिस पे उन स्क्रिप्ट में नजर आ रही है, उन्हीं में प्रॉफिट टेकिंग होती है और उसके बाद वही लाइमलाइट में डेली बेसिस पे दिखाई दे रहे हैं। ये तमाम चीजें बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले चलते हैं आज टॉपिक ऑफ द डे पे। स्पेसिफिकली टॉपिक ऑफ द डे में जो आज टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है वो है FATF, जिसका दारोमदार सारा पूरा मुल्की इकोनॉमी का और खासकर हम कहेंगे जो सर्कल अभी नजर आ रहा है, यानी कि मार्केट का जो एक परफॉर्मेंस नजर आ रही है नेगेटिव साइड पे, डिक्लाइनिंग साइड पे, या फिर हम कहेंगे जो एक प्रॉपरली रूमर्स या कंजेक्चर्स डेली बेसिस पे जन्म ले रहे हैं, ये क्या जो है इसका इम्पैक्ट है डेली बेसिस पे, वो FATF की वजह से आ रहा है या फिर कोई और रीजन है। ये तमाम चीजें आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। विदाउट वेस्टिंग टाइम हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनको वेलकम करते हैं। फरीद आलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट। सर कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच जी, मैं ठीक फर्स्ट क्लास। तो सबसे पहले ये बताइए कि पूरी मार्केट में जो सर्कमस्टेंसेस डेली बेसिस पे दिखाई दे रहे हैं, या फिर हम कहेंगे फ्राइडे से जो मार्केट में एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड विटनेस किया जा रहा है, क्या वो FATF की वजह से है या फिर कोई रीजन कोई और है? जी थैंक यू। मेरे ख्याल से दोनों वजूहत हैं। जब भी मार्केट बढ़ती है या गिरती है या तो बहुत सारे अवामिल उसके पेश खैमा होते हैं, और आपने जो टॉपिक ऑफ द डे सिलेक्ट किया मेरे ख्याल से अब गेस्ट को उसी वक्त सरप्राइज टेस्ट देते हैं कि आज टॉपिक ऑफ द डे ये है हमारा। ओके, तो मेरा ख्याल से इसकी देयर इज सर्टेन डिग्री ऑफ जो लोग थोड़ा सा इस वक्त कॉशियस व्यू इख्तियार कर रहे हैं वो FATF की वजह भी है। और आपको पता है कि जो इसमें एशिया पैसिफिक के ऊपर जो एक जूम कॉन्फ्रेंसिंग होगी, फिजिकल तो शायद इस दफा नहीं हो रही, कल से स्टार्ट हो रही है 2-3 दिन के लिए, तो FATF कैन बी वन ऑफ द रीजन फॉर द नर्वसनेस ऑफ द पोटेंशियल एंड द एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स इन द मार्केट। उसके अंदर आपने ये भी नोट किया और हमारा मीडिया हर वक्त हमें दिखाता भी रहता है कि वो जो बहुत सारी लेजिस्लेशन हो रही है ओवर द पीरियड, और उसमें मेरे ख्याल से कितनी बहुत सारा ये एक डायनेमिक प्रोसेस है। FATF जो लॉज बनवा रहा है हर मुल्क से, और पाकिस्तान इज नो एक्सेप्शन टू दैट। तो उसके अंदर जो बहुत सारी लेजिस्लेशंस बन रही हैं और बनने के बाद इम्प्रूव हो रही हैं और इम्प्लीमेंट हो रही हैं, तो एक है सब्र आजमा और मुश्किल काम।
اور آپ نے یہ بھی دیکھا اور ہمارے ناظرین کو پتا ہے کہ نیشنل اسمبلی نے ان بہت ساری ان اصلاحات کو ایگری کر کے آگے پہنچا دیا تو سینٹ میں جا کے وہ ریجیکٹ ہو گئی اور ابھی شاید گورنمنٹ یہ پلان کر رہی ہے کہ وہ جوائنٹ سیشن سے اس کو پاس کروائے. تو ریجیکٹ کیوں ہو گئی؟ یہ ایک تھوڑا سا سیاسی سوال ہو جائے گا, اس کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے. کمرشلی مجھے یہ لگتا ہے کہ نیشنل اسمبلی نے کیونکہ پاس کر دیا, سینٹ میں ان کی میجورٹی نہیں تھی, تو اس لیے انہوں نے وہاں اپوزیشن نے اپنا ٹف سٹانس لیا اور اب جوائنٹ سے جب پاس ہوگی. یہ جو پاس ہونے کے لیے یہ ہمارا 15 اکتوبر تک ہمارے پاس ٹائم اویلیبل ہے. تو اگر 15 اکتوبر تک انشاءاللہ, اور ہمیں امید ہے ایز اے پاکستانی ارسپیکٹو آف کہ ہم کس کو سپورٹ کریں, کیا کریں, حکومت وقت, اور جو پاکستان کے لیے حق میں بہتر ہے اس کو ہم سے امید یہ ہے کہ 15 اکتوبر تک اس والے لیجسلیشن کو ریکوائرڈ لیجسلیشن انشاءاللہ پلیس ہو جائے گی. ایک تو ہوتا ہے لا بنانا, بڑا آسان ہوتا ہے اپنے لیے اور آپ کے لیے, سب لا کو امپلیمنٹ کرنا, اور پھر وہ جو FATF والے ہیں وہ تھوڑی بہت باریکی میں جاتے ہیں اور دیکھتے بھی. تو آئی پرسنلی فیل کہ ٹو آنسر یور کوشچن فرام دا ویری بگننگ, یہ تھوڑی سی نروسنس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے جو فرائیڈے سے اور آج کے دن جو دکھائی دے رہی ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ FATF کے وہ بیس بنا کے لوگ رسک کو رسک فیکٹر سمجھ رہے ہیں. میری پرسنل ذاتی رائے میں, اور رائے میں بھی رانگ کیونکہ پرسنل رائے ہے میری, کہ یہ رسک فیکٹر نہیں ہے. FATF از ناٹ اے رسک فیکٹر, یہ ایک نوائز ہے. تو نوائز کا اتنی حد تک امپیکٹ اور افیکٹ ہوتا ہے, اور ایک رسک فیکٹر الگ چیز ہے. ہاں, رسک فیکٹر ہو سکتا ہے IMF جو آج کل تھوڑا سا ہم سے ماشاءاللہ تھوڑا سا گڈی اور اچھا چل رہا ہے, بیکاز گڈ بک میں ہم, اللہ کا شکر ہے. تو ہوا تو وہ کووڈ کی وجہ سے ہی تھا, لیکن اللہ نے ہمیں ٹائم دے دیا اور ہم نے اس کو بیس بنا کے ہم نے بہت سارے مشکل. تو IMF کا ریویو کب سے سٹارٹ ہو رہا ہے؟ IMF کا ریویو کا بھی مجھے میرے خیال سے بھی اناؤنس نہیں شاید انہوں نے کیا, بٹ IMF کا جو ریویو ہے یا اس کا جو سٹانس ہے یا جو ہم نے جو لنگر آن کیا ہوا ہے, اس میں آپ کو بھی پتا ہے کہ ہمیں یوٹیلٹی کی جو پرائسنگ بڑھانی ہے, گیس ٹیرف میں, اور اس پہ انڈسٹری کو افیکٹ آ سکتا ہے, لیکن وہ جب آئے گا ہم اس کو دیکھیں گے. تو یہ ہمیں کیا کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا, یا پھر یہ ہوگا, یا پھر اس پہ کوئی آرگومنٹ ہو کر یا کوئی پراپرلی بارگین آفر کوئی ہوتی ہے تو اس کے بعد کوئی بیچ کا راستہ نکالا جائے؟ دیکھیں, جو یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں, تو میں اس کو کنکلوڈ کر کے آپ کے اس والے سوال پہ آتا ہوں. FATF میں مجھے لگتا ہے کہ خدا نخواستہ اللہ نہ کرے, ابھی تو خیر ٹائم ہے, یہ تو ریویو ہے ایشیا پیسیفک کا, پھر 15 اکتوبر ہے, اور اس وقت تک جیسے میں نے آپ سے کہا میں اور بہت ساری دنیا ہوپ فل ہے. میں جس پوائنٹ پہ آپ کو لا رہا ہوں یہ کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ایشو بھی ہوا تو انٹرنیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل کنٹریز بہت ساری ہمارے جو سپورٹ کی ہیں وہ ہمارے ریسکیو کو آ جاتی ہیں. تو خدا نخواستہ ہمیں کوئی اللہ نہ کرے, مطلب بلیک لسٹ کا کانسیپٹ ابھی تو ڈکشنری سے آؤٹ ہے. اب آپ نے جب IMF کی طرف ہم نے سوال جواب آپ کے لے کے گئے, تو IMF کے اندر یہ تو پاور ہائیک اور یوٹیلٹی اور پاسنگ آن وہ ساری باتیں تو ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ کووڈ میں گورنمنٹ آف پاکستان نے اور اسٹیٹ بینک نے, تو ہیٹس آف ٹو بوتھ آف دیم, اسپیشلی اسٹیٹ بینک کیونکہ وہ انڈیپینڈنٹ خود مختار ادارہ ہے, اس نے جو کام کیا پاکستانیوں کے لیے, اکانومی کے لیے اور کیپٹل مارکیٹس کے لیے, جو تھوڑی جو ٹائم بائی ٹائم بہت زبردست پیکیجز اور بہت زبردست, جتنا ہم سخت سمجھتے تھے کہ ٹاپ مینجمنٹ ہے, اتنا ہی انہوں نے اچھا کام کیا. تو اس لیے جو سلیکشن کی جو کرائٹیریا یا جو سلیکٹ کیا, اس کو ہیٹس آف ٹو ہم. اوکے سر, آج کی مارکیٹ میرے 5 ایئرس کے کیریئر میں پہلی بار میں اسکرین پہ 0 دیکھ رہی تھی, تو میں نے آپ سے پہلے بھی بولا اس کے اوپر پلیز کامنٹ کریں, کیونکہ منڈے ایسا دن ہوتا ہے جس میں مارکیٹ میں ایک پازیٹیو جیسچر ایک دکھائی دیتا ہے انویسٹرز کی جانب سے, بہت زیادہ ایک انتھوزیازم ہوتا ہے, لیکن جب پہلا ہی دن اتنا ڈاؤن سائڈ جائے گا تو کیا ہوگا؟ اصل میں ہم لوگ نا کیپٹل مارکیٹ کو, مجھے بھی 22-23 سال ہو گئے, اور مجھے آپ کی اس بات سے ایک بات یاد آ گئی کہ مارکیٹ آپ دیکھیں 42,500 پہ ہے, اور مارکیٹ میں اپ اینڈ ڈاؤن چلنا ہوتا ہے. فرسٹ ڈے کا بہت لوگ خیال کرتے ہیں اور ہم سے سوال کرتے ہیں کہ آج تو فرسٹ ڈے تھا, آج تو مارکیٹ اچھے رکھتے. اچھا, اچھی رکھتے ایسے جیسے کہ ہم نے کوئی فارمولا بنا کے ان کو اچھا رکھنا. یہ بہیویئرل سائنسز ہے, آپ ہیں, باقی سب لوگ ہیں, ان کی بائنگ اور سیلنگ سے اس نے ریٹ نے امپروو کرنا ہے یا نیچے آنا ہے, اور اس نے انڈیکس, آپ کو تو انڈیکس کی ورکنگ ہمارے بہت سارے ناظرین کو پتا ہے نا, کہ وہ تو آپ نے کل کی اور آج کی پرائس کے ڈفرنس کو جو دینا ہے وہ آپ کا وہ نکالنے کے لائق لے کے آئیں گے آپ اس کا ڈفرنس. تو 42,500 پہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے
آج یہ نیچے آ جاتی ہے, مطلب آنے کو حق ہے, مارکیٹ ہی ہے نا, اوپر نیچے پھر ہوتی رہے گی. لیکن جو فرسٹ ڈے کی سگنیفیکینس ہے, آئی ڈونٹ نو, لاٹ آف پیپل ڈو آسک می دس کوشچن اینڈ ناٹ ناؤ, ہمیشہ سے. آج پھر سوال کیا, ایک آپ نے ایک سوال ابھی یہ بھی کیا کہ 0.00 یعنی فلیٹش کلوز ہونا اور بالکل 42 فلیٹ. ہاں, اس کا میں یہ سوچ رہا تھا کہ دیکھیں بعض دفعہ نا آپ نے اگر جو ہوتے ہیں ویٹ لفٹرز, یہ وزن اٹھا رہے ہوتے ہیں, لیٹ سے کسی بھی کیٹیگری میں, اس نے 100 kg اٹھایا, 100.5 اٹھا لیا, لیکن 101 پہ گیا تو اس سے نہیں اٹھا. تو سارے آڈینس بیٹھے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار دیکھو صرف آدھا kg وزن بڑھایا تھا اور نہیں اٹھا سکا, لیکن یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ 105 kg آلریڈی ہو چکا ہے. تو 42,500 از ناٹ سم تھنگ کہ جس کو ہم بہت زیادہ کوئی بیس بنا کے چل رہے ہیں, بٹ ٹو اسٹے ان اے شارٹر اے ڈے اور 2 or 3 آن دس لیول جہاں یہ ایکومولیشن ہو جائے گی, تو اس میں کوئی ایسی اچنبے کی یا کوئی مشکل بات نہیں ہے. بٹ یس, ایز ینگسٹر سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ جی فرسٹ ڈے اچھا ہونا چاہیے, باقی بعد میں جو مرضی ہوتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ پوزیشنز آف لوڈ زیادہ تر انویسٹرز کر دیتے ہیں, اور پھر نیو ویک کا آغاز ہوتا ہے تو پھر وہ اسٹارٹنگ آف دا ویک میں بائنگ کرتے ہیں, اور یہی ہوتا ہے زیادہ تر جو ڈے ٹریڈرز کا کام ہوتا ہے. اوکے, میرا خیال ہے یہ اب چینجز آئیں گی بہت ساری اس بہیویئر سائنسز میں بھی, اینڈ آئی ڈونٹ سی اے ریزن وائی, مطلب فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ ڈے میں وہ کہتے ہیں نا کہ ٹو کلائم ہائی ماؤنٹینس ریکوائرڈ سلو پیس ایٹ فرسٹ, تو ہو سکتا ہے کہ یہ شاید سلو پیس میں جائے اور پھر بلٹ اپ ہو جائے مومنٹ. اوکے, لیٹس کم ٹو سیکٹر وائز پرفارمنس. آٹو سیکٹر کیسا دیکھ رہے ہیں؟ انٹرسٹ ریٹ ابھی ایک پاز نظر آ رہا ہے, لیکن اب ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں تھوڑا سا ہائی بھی ہو جائے. دیکھیں, جو آپ کا پہلا سوال تھا نا, اسی کو میں ملا کے آنسر دے دیتا ہوں. IMF جو ابھی دور ہے, جس کی ہمارے ساتھ نیگوسیشنز اور جو اس نے ریلیکسیشنز دی ہوئی ہیں, لیکن اگر خدا نخواستہ وہ ریلیکسیشنز کو تھوڑا سا ٹون ڈاؤن بھی ہوتی ہیں, اور انٹرسٹ ریٹ خدا نخواستہ اب سے 6 مہینے بعد تھوڑا بڑھنا بھی شروع ہوتا ہے, تو میں بیکاز آف کووڈ انہوں نے تھوڑی سی ایک لینینٹ تھے, تو یہاں پر مارکیٹ کے جو اسٹیمولس چاہیے تھا اور جو ہمیں ایک تحریک یعنی انڈسٹریلسٹ کو چاہیے تھی, جو اس کو وہ مل گئی ہے ماشاءاللہ. اور میں آئی ایم ناٹ سجیسٹنگ کہ کوئی خدا نخواستہ 3 مہینے 6 مہینے میں انٹرسٹ ریٹ بڑھ جائے گا, لیکن ان کیس یہ بڑھتا بھی ہے تو میں اپنی مارکیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آنسر دینا چاہ رہا ہوں, ناٹ فرام دا انڈسٹری پوائنٹ آف ویو. دیکھیں, ہماری مارکیٹ میں ہر طرح کے سیکٹرز ہیں. اب بعض سیکٹر جس نے آپ نے آٹو کے نام لیا یا بینکنگ سیکٹر ہے, اب جب بھی آج سے 6 مہینے سال واٹ ایور, میں آئی ایم سیئنگ ایکس پیریڈ کے بعد جب IMF کی سختی یا ہم خود ہمارے اپنی دانش میں اسٹیٹ بینک کی اور اسٹیٹ بینک کے بورڈ کی اور گورنر صاحب کی جب بڑھائیں گے بھی, تو یہ نہیں ہوگا کہ خدا نخواستہ ایک دم ہی ساری مارکیٹ آگے پیچھے ہو جائے گی. دیر ول بی سم سیکٹرز کہ جو اس وقت پرفارم کرنا شروع کریں گے, اور اس میں سب سے ٹاپ پہ سر فہرست ہوگا بینکنگ سیکٹر آپ کا. تو جو مارکیٹ ہے اس میں کافی ایکٹیویٹیز تھوڑی ڈاؤن سائڈ, تھوڑی سی ایک سائلنس دکھائی دے. بالکل صحیح. تو ابھی تو جو ہائیلی لیوریجڈ کمپنیز تھیں انہوں نے ایک اچھا پرفارم کیا. اب اگر ان کی جو کاسٹ جو اس میں بلٹ ان تھا انٹرسٹ ریٹ, وہ اب پاس آن ہو رہا ہے اگلی پرائز پہ. لیٹس سے بہت سمپل ایگزامپل لے لیتے ہیں, سیمنٹ اگر 550 کی بوری آج بک رہی ہے اور کل کو وہ 600 کی ہو جاتی ہے اور بائر موجود رہتا ہے, تو انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا بھی. اگر بائنگ ہے, پاکستان میں انڈسٹریل بوم ہے یا سمجھے حاصل بسل ہے اور کنسٹرکشن پیکیج کنزمپشن ہو رہی ہے, اور جو ہمارا بائر ہے وہ مہنگی چیز بھی لینے کے لیے اس کے پاس استطاعت ہے, تو مارکیٹ بڑھتی رہے گی. یہ ایک سائیکل ہے, یہ ایک چین ہے جو پراپرلی سب چیزوں کو چلا رہا ہے. جی, وہ ایکس پیریڈ آپ نے دیا ہے, تو یہ کتنا ایکس پیریڈ کی کوئی تو ایگزامپل ہوگی نا, لائک 5 months 4 months. ہاں, میرے خیال سے ویلیو لکھ دی جاتی ہے الجبرا میں بھی, ایکس از اکول ٹو, تو تھوڑا سا 2-3 ابھی مانیٹری جو پالیسیز ہیں ان میں تو سکون ہے. چلے سر, جو ابھی آ رہی ہے اپ کمنگ, اس میں کیا کچھ تو پریڈکشن دینا, کچھ تو اپنا ویو. میرا ذاتی خیال ہے کہ ابھی فلیٹش رہے گی, فلیٹش 0.25 اور 0 انچینج. اچھا, ایک یہاں ہے خواہش, ایک ہے کیا ہوگا. تو میرے تو دونوں میں ہے کہ فلیٹش رہنا چاہیے, کیونکہ یہ جو فوڈ انفلیشن کی وجہ سے ہماری لوگ گھبرا جاتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ فوڈ انفلیشن کی یہ صرف سپلائی ڈسرپشن کی وجہ سے, اور ہماری آپس کی جو ہماری ایز اے ڈیولپنگ کنٹری وی انڈرسٹینڈ کہ کہاں کہاں
पॉकेट्स में ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हम डिस्कस करते हैं कि फूड इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट ज्यादा आता है जनरल इन्फ्लेशन से, तो ये सेपरेट क्यों नहीं हो जाते, या क्या इसको इजी नहीं है करना कि थोड़ा सा इसको अलग कर दिया जाए, जनरल इन्फ्लेशन एंड फूड इन्फ्लेशन? देखें, जब सबसे ज्यादा इम्पैक्ट तो उसी का आता है ना। बिल्कुल सही, और मैं समझ रहा हूँ आप कहाँ से सवाल कर रही हैं घुमा के। हम लोग जब भी देखते हैं तो एक तो इन्फ्लेशन है, फिर एक नॉन फूड नॉन एनर्जी देखते हैं, तो हम इन्फ्लेशन के अंदर उसको बाइफरकेट 2, 3, 4 तरीकों से करते हैं। फूड के अंदर ना बहुत सारे स्विंग्स बहुत ज्यादा होते हैं, और उस स्विंग का इंडस्ट्री से ताल्लुक नहीं है या इंटरेस्ट रेट से ताल्लुक नहीं है, लेकिन उस इन्फ्लेशन को कैप्चर करने के लिए और उसको एड्रेस करने के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स चाहिए। तो जब इन्फ्लेशन देखने के लिए सीपीआई और एफएनएफई और सारा कुछ देखते हैं ये लोग, और इकोनॉमिस्ट लोग, हम तो इकोनॉमिस्ट नहीं है, बट एज ए स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स हम मुझे ये जरूर आपको और अपने नाजरीन को कहता चलो कि उन हर एक जो उस वाली इसकी बाइफरकेशन का अलग अलग आंसर होता है। ओके, अनदर सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर में बाइंग अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रही हैं, इन्वेस्टर्स क्या करें? अभी वीक का आगाज है, कल से कुछ बाइंग की अगर की जाए बाइंग, तो मार्केट के अंदर कैसा रहेगा, स्पेसिफिकली ऑन बैंकिंग सेक्टर? बैंकिंग सेक्टर के अंदर बहुत सारे तो हमारे दोस्त यार जो हैं और माशाल्लाह मालदार लोग जो हैं वो कमर्शियल बैंकिंग में काम नहीं करते। वो तो इस्लामिक वाले रीजंस की वजह से बैंकिंग में काम नहीं करते, लेकिन म्यूचुअल फंड्स और नॉन इस्लामिक वाले, तो इस्लामिक म्यूचुअल फंड है दूसरे वाले, तो बट मैं इसको भी इग्नोर कर देता हूँ। तो कमर्शियल बैंकिंग के अंदर अभी थोड़ा टाइम है, बट आई थिंक पोजिशनिंग के लिए बात चीज होती है कि जब आप एक्चुअल हो जाए फिर खरीदना आना, वो हाई नेटवर्थ का और इंडिविजुअल्स का तरीका है, तरीका होता है। बट जो प्रोफेशनल फंड मैनेजर है उसको अगर लग भी रहा है कि आज से 3 या 4 महीने बाद ये इंटरेस्ट रेट्स ऊपर होंगे या उसकी कमाई बैंकिंग की बढ़ेगी, लेकिन वो पोजीशनिंग आज से शुरू कर देता है। और सारे लोग या ज्यादातर लोग सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ द इन्वेस्टिंग, इंडिविजुअल और छोटा इन्वेस्टर, उसके लिए क्या एडवाइस है? उसको स्क्रिप्ट वाइज जाना चाहिए। मुझे लगता है कि यहाँ से इंडेक्स भी और बढ़ जाएगा, लेकिन अपने स्क्रिप्ट्स को गौर करें और इंडेक्स से क्यों कम ले। बहुत सारे लोग जो इंडेक्स देखते हैं, अच्छा इंडेक्स बढ़ रहा है तो लेते जाते हैं। मेरा जाती ख्याल होता है कि मैं इनसे रिक्वेस्ट करूं अपने दोस्तों से और छोटे सरमायाकारों से कि यू कंसंट्रेट ऑन द इन्वेस्टी कंपनी दैट यू हैव सिलेक्टेड फॉर योरसेल्फ टू बाय, टू होल्ड, और इसको एक ही दिन में तो लेना नहीं होता ना। एक शेयर आपने पसंद किया तो जाहिर है आप आज लेंगे, टाइम पीरियड पे डिफाइन करेंगे उसको, एक हफ्ते बाद लेंगे, परसों लेंगे। तो डोंट लुक एट द इंडेक्स लेवल्स इन एक्यूमुलेटिंग योर शेयर। आप उस इंडेक्स, उस स्क्रिप्ट की, इंडेक्स में तेजी आ रही है तो बस बाइंग कर लो, हाँ, सब जा रहे हैं, आगे जा रहे हैं। तो ये बिहेवियरल साइंसेज हम भी सीख रहे हैं, हर रोज सीखते रहते हैं, और ये हमारे इन्वेस्टर्स का ये बिहेवियर होता है कि इंडेक्स बढ़ रहा है तो वो जो मर्जी शेयर कहते हैं ले लो। सर टाइम शॉर्ट है और बहुत सारे सवाल आते हैं। आईटी सेक्टर प्लीज जरा उस पर भी कमेंट। आईटी तो देखें ना, पूरी दुनिया में इस वक्त आईटी और टेक्नोलॉजी और सारी कहानी, वो तो अब आप देखें कि मैं आपके आने से पहले रास्ते में पढ़ रहा था कि 500 या 600 बिलियन डॉलर की एप्पल की मार्केट कैपिटलाइजेशन थी सितंबर 2015 में, तो अब वो 2 ट्रिलियन पे चल गई, 4 गुना मल्टीप्लाई हो गई है, लेकिन वो भी अभी नंबर 1 और नंबर 2 ही है। टेक्नोलॉजी ने तो पूरी दुनिया में हिला के रखती है, और खासतौर पर कोविड ने। और हम, याद है मुझे 3-4 महीने पहले आपने मुझे इस तरह का सूप ऑफ द डे पिलाया था कि आज हमारा काम है जी वो टेक्नोलॉजी, तो मैं जूम टेक्नोलॉजी का जिक्र करता था कि जिसकी हम फ्री में पाकिस्तानी और पूरी दुनिया जूम कम्युनिकेशन या जूम टेक्नोलॉजीज, तो वो उस जमाने में अभी सारे जो एक कंट्री है पूरा या पूरी वर्ल्ड जो है वो टेक्नोलॉजी के इर्द गिर्द ही घूम रही है, क्योंकि सारी चीजें उसको एग्रेवेट कर दिया है इस कोविड की वजह से। वरना तो ये सारी एप्पल, अमेजॉन ये वो चल तो रही थी पुरानी, बट इसने नई चीजों को जन्म दिया है। और मुझे खुशी होती है कि हम जैसे मुल्क, हमारे जैसे जो होनहार हमारे जो स्टूडेंट्स और दोस्त यार हैं, या जो हमारे करीब लोग होते हैं जो स्टूडियस हैं, पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं और कंप्यूटर लिटरेट हैं, उनके लिए पैसा नहीं चाहिए कमाने के लिए, उनको आइडियाज चाहिए। अब ये देखें ना, जूम टेक्नोलॉजी आज 70 से 75 बिलियन डॉलर की कंपनी बन गई है। तो मैं अपने यंगस्टर्स को भी कहता हूँ आईटी में, पाकिस्तान के लिए नाम पैदा करें, और कुछ ये जो स्टार्टअप्स हैं, मुझे और आपको, जिन लोगों को अल्लाह ने थोड़ा तौफीक दे दी है, हम उनको सपोर्ट करें, और वो लोग आगे हिम्मत करें आके। यू नीड नॉट हैव टन्स ऑफ मनी टू स्टार्ट अ बिजनेस, इट शुड बी इन बिजनेस आइडिया वर्केबल।
ऑब्वियसली आइडियाज ही होते हैं जो आगे बढ़ के एक प्रॉपरली इम्प्लीमेंटेशन के बाद बड़े बिजनेसेस में कन्वर्ट हो जाते हैं। सर ये भी बताइए कि जो न्यू इन्वेस्टर हैं, जो ज़्यादातर कोविड के बाद कुछ एक बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हुई है, कुछ लोग हैं जो ज़्यादातर उनके बिजनेसेस बंद हो गए हैं, उनको भी कुछ आइडियाज़ दीजिए कि वो हमारी मार्केट में यानी कि स्टॉक मार्केट में इक्विटीज़ में आके इन्वेस्ट करें और बहुत कम अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करें, ताकि आने वाले दिनों में उनको भी आइडिया हो कि हाँ ये इन्वेस्टमेंट भी प्रॉपरली, क्योंकि और कंट्रीज़ में अमेरिका की बात करें, इवन इंडिया में भी इन्वेस्टमेंट काफ़ी हद तक इस पॉइंट ऑफ व्यू से की जाती है। देखिए, जब भी नए आईपीओ आते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, नई कंपनीज लिस्ट होने आती हैं, तो वो दैट इज अ गुड पॉइंट, एंट्री पॉइंट फॉर द फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर्स, क्योंकि उसके अंदर जो अगर मार्केट का मल्टीपल आज सपोज 8-9 चल रहा है, तो जो कंपनी आएगी उसे थोड़ा सा एक डिस्काउंट देना पड़ेगा इंडस्ट्री अपने आप को लिस्ट करने के लिए। एक तो वो क्वेश्चन बन जाता है उसको 10-20% का, और जो नई कंपनी आती है ऑल आईज आर ऑन, जिसमें डेब्यूटेंट होता है ना, जिसमें अनीम मोहम्मद ने पहली दिन जो गया था तो देखा था कि क्या जो भी फर्स्ट डे होता है ना उसकी इंपॉर्टेंस होती है, और उसी इंपॉर्टेंस की तरह मैं तवज्जो दिला रहा हूँ नए अपने नए और पोटेंशियल सरमायाकारों की, तो जो नई कंपनीज आए उनको देखें, और अब अल्लाह का शुक्र है कि 3-4 बड़े पाइपलाइन में हैं जो आईपीओज आएंगे, उनमें पार्टिसिपेट करें। तो फर्स्ट टाइम वो आते हैं तो आप ये जरूर करें कि आप अपने इर्द गिर्द अपने बच्चों में, बहन वट एवर में कोई फाइनेंस पढ़ता हो उसके साथ बैठें, गपशप मारें, कंपनी के साथ, उसकी भी लर्निंग होगी, उसको भी प्रैक्टिकल एस्पेक्ट मिलेगी और आपकी भी लर्निंग होगी, कोई नो हाउ होगी कि आप प्रॉपर्ली जो चीज ले रहे हैं वो प्रॉफिटेबल है। अपने इस पीयर ग्रुप में लेट्स से कोई सीमेंट कंपनी ले रहा है, तो सीमेंट कंपनी वो जो खरीदने जा रहा है वो लॉस में है, गेन में है, कितने पे ट्रेड हो रही है, लेट्स से मैं एग्जांपल आसानी के लिए ले लेता हूँ कि जी डीजी खान सीमेंट है वो 108 की चल रही है, तो उसकी क्या अर्निंग थी पिछले साल और कितने पे गई थी, आज क्या अर्निंग है, कितने पे गई है, कितने मल्टीपल पे चल रही है। ये तमाम चीजों पे अगर फोकस रखेंगे, आपके सामने एक चार्ट होगा, गलती तो फिर भी हो सकती है आपसे, लेकिन आप इन्फॉर्म डिसीजन ले रहे हैं। सर टाइम शॉर्ट है, एक क्वेश्चन और है, गोल्ड के बारे में प्लीज बताइए कि अभी मार्केट के अंदर इंटरनेशनल इम्पैक्ट ज्यादा दिखाई दे रहा है, इन्वेस्टर्स क्या करें? गोल्ड देखिए, मैं एज अ फरीद आलम पर्सन, मुझे ये जो कमोडिटीज के अंदर सिर्फ उस वक्त तक पसंद है जब मेरा एक इंडस्ट्रियलिस्ट अपने किसी लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट को रिस्क मैनेज करने के लिए और सेटलमेंट बेसिस पे कॉटन शॉर्टन कोई भी चीज खरीद ले। ये जो सिर्फ प्राइस की मूवमेंट है, ना वो सोसाइटी को फायदा देती है, ना गवर्नमेंट को, ना किसी और को। तो गोल्ड और सिल्वर और पेट्रोल और सारी इक्विटी में आपको फायदा ये हो रहा है कि आपको जॉब क्रिएट हो रही है, किसी बंदे को जो कंपनी जिसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कोई प्रोडक्ट या सर्विस बना रही है, गवर्नमेंट को टैक्सेस मिल रहा है और लोगों को जो सरमायाकारी की थी उस पर रिटर्न मिल रहा है। थैंक यू सर, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। फरीद आलम साहब हमारे साथ मौजूद थे, काफी डिटेल एनालिसिस, टाइम बहुत शॉर्ट था और हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो प्रॉपर्ली कर लिए। गोल्ड से बेहतर है इक्विटीज, क्योंकि गोल्ड जो है वो प्रॉपर्ली लेकर रख दिया जाता है, इक्विटीज में डेली बेसिस पे आपको जो है वो पॉजिटिव डायरेक्शन भी नजर आती है, इसके साथ साथ अगर क्वार्टरली डिविडेंड मिलता है तो वो भी एक फायदा देता है। दैट्स ऑल, प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। वाइंड अप करने से पहले हमारा ईमेल एड्रेस नोट करें, which is thisttalk@ttv.com.pk। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।